नाजरीन, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान बराह रास्त एक बहुत बड़ी लड़ाई का आगाज हो चुका है। नाजरीन, आज ये सऊदी इत्तेहादी फोर्सेस की जानिब से यमन में हथियारों और फौजी गाड़ियों पर एक बहुत बड़ा हमला किया गया है। और सऊदी अरब ने यह वाजे कर दिया है कि यूएई की जानिब से हथियारों से भरे एक जहाज को यमन पहुंचाया गया था, जो बागी जो ग्रुप है उस तक पहुंचाने के लिए इसको लाया गया था। ये वाज़ेह दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार करते हुए सऊदी अरब ने वार्निंग जारी की है यूएई को। आज के प्रोग्राम में इसकी मुकम्मल तफ़सीलात आपके सामने रखेंगे। आज तारीख है 30 दिसंबर 2025 और मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार लाज़मी करें, क्योंकि आप लोगों की जो फीडबैक है नाज़रीन, वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहम है। नाज़रीन, आप लोगों को मालूम है कि यमन में तवील अरसे से हमें खाना जंगी, कशीदगी और वहाँ जंगी माहौल देखने को मिल रहा है। नाज़रीन, ये सब कुछ 2011 से ये सिलसिला शुरू हो चुका है। 2011 में ये जंगी और कशीदगी का माहौल और खाना जंगी जो है शुरू होने के बाद 2014 में हौसी बागियों की जानिब से एक जंग के बाद वहाँ हालत कशीदा करने के बाद वहाँ हौसी बागियों की जानिब से दारुल हुकूमत में कब्जा करने के बाद यमन के उन्होंने अपनी हुकूमत के कयाम का बाकायदा वो ऐलान कर चुके थे। फिर उसके बाद 2015 में सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात यानी यूएई, ये दोनों मुल्कों के बाकायदा क़यादत में एक फ़ौजी इत्तेहाद ने यमन में मुश्तरका तौर पर इन्होंने लड़ाई का आगाज़ किया। उस दौरान ये दोनों मुत्तहिद थे। दोनों ने मिलकर यमन में जंग का आगाज़ किया एक फ़ौजी इत्तेहाद के ज़रिए। फिर उसके बाद नाज़रीन, ये सिलसिला आगे बढ़ता रहा। फिर 2019 में यूएई की तवज्जो जो हैं वो जनूबी यमन में मरकूज़ हो गई। बस वहाँ से ये दोनों ममालिक के जो मफादात थे, अपने-अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अपने-अपने इंटरेस्ट के खातिर यहाँ से इनकी राहें आहिस्ता-आहिस्ता हमें जुदा होती भी दिखाई देती हैं। फिर उसके बाद दोनों के दरमियान जो हैं इख्तिलाफ़ात बढ़ जाते हैं और वहाँ एक ग्रुप यानी सऊदी अरब एक ग्रुप की हिमायत करता है और जबकि यूएई एक अलग ग्रुप की हिमायत करता है जो वहाँ अलाइदगी पसंद होता है। फिर उसके बाद अपने-अपने मफादात के वसूल की खातिर यमन को जंग का मैदान ये दोनों ममालिक बना लेते हैं। नाज़रीन, उसके बाद अब एक बार फिर दोबारा यमन की तवील खाना जंगी जो हैं, एक बार फिर दोबारा इलाकाई सियासत में एक हलचल का इस वक़्त बाइस बन चुकी है। अब नाज़रीन, आज क्या कुछ हुआ है, सऊदी अरब ने क्यों बमबारी की है और फिर अब दोनों मुल्कों की जानिब से क्या कुछ किया गया है, यमन की हुकूमत ने क्या ऐलान किया है, ये तफ़सीलात जानने से पहले ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस पूरी गेम को समझने के लिए कि नाज़रीन, यमन में सऊदी अरब किसकी हिमायत कर रहा है और यूएई किसके साथ है। नाज़रीन, यमन में इस वक़्त सऊदी सऊदी अरब जो हैं, वो यमन में बैनुल-अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा जो हुकूमत है पीएलसी, उसकी हिमायत सऊदी अरब कर रहा है। जबकि इसके बरअक्स मुत्तहिदा अरब अमारात जो हैं जनूबी यमन में सरगर्म नज़र आने वाला जो ग्रुप है उसकी हिमायत कर रहा है। उसका नाम है सदर्न ट्रांज़िशनल काउंसिल एसटीसी। इसकी हिमायत जो है मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से किया जा रहा है और ये यमन में अलाइदगी पसंद हैं और इनकी जानिब से या तो अलाइदगी चाहते हैं या फिर ये वसीतर जो हैं खुद मुख्तारी के लिए बाकायदा ये अपने सिलसिले के साथ आगे ये जंगी माहौल इन्होंने बनाया हुआ है, जिसकी मुत्तहिदा अरब अमारात जो हैं इस वक़्त साथ दे रहा है। अब यही सिलसिला आगे बढ़ता गया, काफ़ी अरसा कशीदगी रही। हमने अपने 2 रोज़ कबल एक वीलॉग में बाकायदा यमन के अंदर सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान जो इख्तिलाफ़ात हैं, उसका हम तज़किरा कर चुके हैं और उस वक़्त बहुत से लोग इख्तिलाफ़ भी कर रहे थे कि ऐसा नहीं है। लेकिन आज आप लोगों ने सऊदी इत्तेहादी फ़ोर्स की जानिब से होने वाली बमबारी के बाद मेरे ख़्याल में आप लोगों को मालूम हुआ होगा कि ये अंदरूनी तौर पर ये दोनों ममालिक इस वक़्त किस तरह एक-दूसरे के बहुत ज़्यादा खिलाफ बन चुके हैं। नाज़रीन, आज हुआ कुछ यूँ है कि आज ये सऊदी इत्तेहादी फ़ोर्सेस की जानिब से बमबारी की गई है और उसमें बाकायदा कहा जा रहा है कि एक जो असला था वो और उसके बाद हथियारों की जो गाड़ियाँ थी, फ़ौजी गाड़ियाँ जो थी जिसमें हथियार थे, उस पर बाकायदा सऊदी इत्तेहादी फ़ोर्सेस की जानिब से ये हमला किया जा चुका है। अब इस हवाले से नाज़रीन, ये कहा जा रहा है कि सऊदी अरब का मौक़िफ़ ये सामने आया है कि हमने ये हमला इसलिए किया है
کہ ایک ان کا کہنا ہے کہ سعودی اتحادی فورسز کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یمن میں ہتھیاروں اور فوجی گاڑیوں پر حملہ اس وقت کیا گیا ہے کہ سعودی اتحادی فورس کے مطابق مکلا بندرگاہ پر جو ہے یو اے ای سے آیا ایک جہاز آیا تھا بندرگاہ میں، اور اس میں اسلحہ بھرا ہوا تھا، اور وہ اسلحہ علیحدگی پسند جو فورسز ہیں ان تک پہنچانے کے لیے باقاعدہ اس کو یہاں لایا گیا تھا، جس کے بعد سعودی عرب کی جانب سے اس پر ہیٹنگ کی گئی ہے، یعنی سعودی اتحادی فورسز کی جانب سے ہیٹنگ کی گئی ہے۔ پھر اس کے بعد سعودی عرب کی جانب سے بڑا سخت قسم کا رد عمل اور موقف سامنے آ چکا ہے، دو ٹوک وارننگ جاری کرتے ہوئے یو اے ای کو۔ ناظرین، سعودی عرب کی جانب سے باقاعدہ برملا دو ٹوک انداز میں یہ کہا گیا ہے کہ متحدہ عرب امارات 24 گھنٹے کے اندر ہی اپنی فوجیں یمن سے واپس بلائیں، یہ وارننگ دی گئی ہے۔ پھر اس کے بعد سعودی عرب نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ یو اے ای کسی بھی فریق کو عسکری یا مالی معاونت کے عمل سے فوری طور پر باز آ جائیں، اس کو مکمل طور پر بند کریں۔ پھر یو اے ای کا یمنی جنوبی عبوری کونسل پر دباؤ ڈال کر کارروائیوں پر تعاون کرنا افسوسناک ہے، یہ سعودی عرب نے واضح کیا ہے۔ پھر سعودی عرب کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ اقدام ہماری قومی سلامتی اور جمہوریہ یمن کے امن سمیت پورے خطے کے لیے خطرناک ہے۔ قومی سلامتی کو لاحق کسی بھی خطرے یا اس سے چھیڑ چھاڑ کو ریڈ لائن سمجھا جائے گا۔ یہ سعودی عرب نے وزارت خارجہ سے یہ دو ٹوک موقف اختیار کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم کسی ایسے اقدام سے گریز نہیں کریں گے جو اس خطرے کے سدباب کے لیے ضروری ہوگا۔ یہ واضح کر دیا یو اے ای کو کہ اگر فوری طور پر اپنی فوج نہیں نکالی اور وہاں جو علیحدگی پسند جو گروپ ہے اس کو مالی مدد یا پھر فوجی مدد یا ہتھیار کے ذریعے جو مدد کی جاتی ہے، اگر اس سے باز آپ نہیں آئے تو پھر اس کے بعد ہم اگر فوج نہیں نکالیں گے تو آپ کی فوج پر بھی بمباری ہوگی، اور پھر ہم وہ کچھ کریں گے جس کا یو اے ای نے تصور بھی نہیں کیا۔ یہ سعودی عرب کی جانب سے دو ٹوک انداز میں وارننگ جاری کرتے ہوئے باقاعدہ یہ موقف باقاعدہ سعودی وزارت خارجہ کی جانب سے باقاعدہ موقف اختیار کیا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد ناظرین، یمن کی صدارتی کونسل پی ایل سی کے جو سربراہ ہیں رشاد العلمی نے بھی باقاعدہ یو اے ای کے ساتھ مشترکہ دفاعی جو معاہدہ تھا یمن کا، اس کو منسوخ کرنے کا وہ اعلان کر چکے ہیں۔ فیصلہ جو انہوں نے کیا ہے اس کو انہوں نے اعلان کر لیا۔ پھر رشاد العلمی نے یمن میں موجود یو اے ای کے تمام فورسز کو 24 گھنٹوں کے اندر ہی ملک چھوڑنے کا باقاعدہ انہوں نے بھی کہا تھا کہ آپ فوری طور پر ملک چھوڑ کر نکل جائیں، اور 24 گھنٹوں کے لیے مکمل فضائی، زمینی اور بحری ناکہ بندی نافذ کرنے کا انہوں نے اعلان کیا تھا۔ اب یہ جو صدارتی کونسل کے اس کے جو سربراہ ہیں انہوں نے کہا کہ تمام فضائی، زمینی اور بحری ناکہ بندی کا جب اعلان کیا تو یہ اس وقت انہوں نے کیا تھا جب سعودی اتحادی فورسز کی جانب سے یمن میں ہتھیاروں اور فوجی گاڑیوں پر حملہ براہ راست شروع کیا گیا تھا۔ اور اس کے بعد جب یہ سلسلہ شروع ہو گیا تو یو اے ای کا یہ موقف سامنے آ گیا کہ یو اے ای نے یمن سے متعلق سعودی عرب کے بیان سے مایوسی کا اظہار کیا، اور اس حوالے سے تمام الزامات وہ مسترد کر چکے ہیں۔ پھر یو اے ای کا کہنا ہے کہ مکلا جو بندرگاہ ہے اس پر وہ جو ہتھیار آیا تھا اس میں کوئی اسلحہ یا ہتھیار وہاں موجود نہیں تھے، یہ الزام بے بنیاد ہے۔ اس میں سامان تھی، وہ سامان جو ہیں ہم متحدہ عرب امارات کے جو جوان ہیں جو فوجی ہیں ان تک وہ اماراتی فورسز کے لیے ہم نے سامان لے کر آیا تھا وہ جہاز۔ تو یہ اسلحے کے حوالے سے جو کہا جا رہا ہے کہ اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ تو اس کے بعد ناظرین، اس وقت یمن میں سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات جو ہیں اس وقت جنگ کے ماحول میں ہیں، اور اس وقت جنگ کا میدان دونوں ملکوں نے یمن کو بنایا ہوا ہے۔ اب اس کے بعد اس وقت دنیا میں جتنے بھی انالسٹ ہیں جو دنیا میں انٹرنیشنل معاملات کو دیکھتے ہیں ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ اگر یمن میں یہی صورتحال رہی تو آنے والے دنوں میں دونوں ملکوں کی اس لڑائی اور یمن کی خانہ جنگی اور جنگی ماحول کی وجہ سے ہمیں نئی سب بندیاں ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، اور یقیناً اس کے بعد چیزیں بہت زیادہ خراب ہونے والی ہے۔ اور سعودی عرب کی پوری کوشش تھی کہ یہاں ایک ایسی حکومت کا قیام ہو جس سے وہ اپنے مفادات کو تحفظ دے سکیں اور بارڈر کے کوئی پرابلمز کریٹ نہ ہو، اور پھر ان کی فیور کی ایک حکومت بن جائے۔ ان کو یہ خدشہ تھا کہاں یہاں ایران کی کوئی حمایت یافتہ کوئی حکومت اس طرح نہ بن جائے، تو یہ اسی لیے سعودی عرب جو ہیں اس وقت جو ہیں ریڈ لائن جو ہیں کراس کر کے یہ بمباری کر کے باقاعدہ سعودی عرب نے یو اے ای کو خبردار کیا ہے۔ تو کہا جا رہا ہے کہ اگر یہ جنگی ماحول
जारी रहा तो आने वाले दिनों में नई संबंधी होते हुए हमें नजर आएगी। ये थी कुछ अपडेट्स हम आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे थे। इसी के साथ अपने मेजबान आकिल हुसैन बाकरी को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।